मुंह तोड़ जवाब देंगे। ये मेरी बात भी जो है पाकिस्तान के लिए ये भी मुंह तोड़ जवाब है। जो भी मेरे से हो सका मैं करूँ, जो मुझे गवर्नमेंट कहेगी मैं उससे एक नंबर आगे चलूँ। जिस बंदे ने ये काम किया है, लोगों को मारा है, निर्दोष लोगों को मारा, ये इंसान है ही नहीं, इसको इंसान का दर्जा दे ही नहीं सकता हूँ। आप बोलते हैं मुसलमान, मुसलमान कहाँ है? सबकी सबसे बड़ी बात है हम आजाद मुल्क में। नाम जानना चाहेंगे? मोहम्मद कालू नाम है मेरा। मोहम्मद कालू, एक समय ऐसा था कि जब आप जो मेन स्ट्रीम है आप भी बहक गए थे, ठीक है, आपने भी मतलब गन उठा ली थी। घाटी में एक हमला हुआ है, काफी सारे लोगों को जान देनी पड़ी, अपनी शहीद हुए हैं वहां पे। हाँ बिल्कुल, ये जो था हमारा जो गलती तो इंसान से होती है। तो हमने 2004 में ये काम छोड़कर अपनी ज़िंदगी एक शहरी के नाते हम एक आम दुनिया के बीच में रह रहे हैं हमें, तो हमने तो ये ऐसे इस काम से हट के बैठे हैं, अपने घरों में बैठे हैं, आराम की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। कोई तंग कर रहा है, मैंने कुछ आराम की ज़िंदगी गुजार रहे हैं और गवर्नमेंट का हर तरीके से हमें हमारे साथ है। हम उनका ताउन करते हैं, वो हमारे ताउन करते हैं। तो जो पहलगाम में हुआ है तो इसकी तो हम सख्त अल्फाजों के साथ निंदा करते हैं। ये ऐसा काम नहीं करना, ये दरिंदी काम जो इन्होंने किया है ये अच्छा नहीं किया है। हम इस चीज़ से गवर्नमेंट से भी अपील करने चाहिए करते हैं कि इनको मुंह तोड़ इस चीज़ का जवाब दिया जाए। ये आइंदा वास्ते बेगुनाह लोगों का कत्ल कर रहे हैं, शहीद हुए हैं वो बच्चे, छोटे छोटी उम्र के, किसी की 4 महीने शादी हुई है, किसी को 3 महीने शादी हुई है। वो घूमने के लिए, वो किसी का क्या घुमा रहे थे, वो अपने घूमने के लिए आए थे, कश्मीर देखने के लिए आए थे। हमारे मेहमान हमारे घरों में लेकर उनको मतलब उनको बेचारों को खून में लिपट कर यहाँ से अपने घर को भेजा। ये तो बहुत दुख की बात है और दुख अफसोस लगता है इसी ये बातें जब सुनते हैं हम, ये ऐसे हरकत की। ये एक तो होता है इंसान को चलो गवर्नमेंट के साथ लगी होती है, लेकिन सैवलों ने क्या खाया? सैवलों का क्या काम था मारने का? उनका वो क्या देख, इस चीज़ से क्या देखने? इनको मुंह तोड़ देना चाहिए जवाब, आइंदा बात से ये ऐसी हरकत ना करे। कालू, जिस तरह से ये पूरी घटना हुई है, कहा गया कि कलमा पढ़ो और बाकी सब चीजें करो, आपको क्या लगता है कि ये देखो, मैं आपसे एक आपके चैनल से मैं एक ये बात कहना चाहता हूँ, सब दुनिया सुनती होगी खैर हमारी बात को भी। इनका मेरे जहन में तो मेरा अपना दिमाग है जो ये है कि इन्होंने बोला तुम कलमा पढ़ो, ये ऐसे करो, तब मारा इनको। लेकिन क्यों कि हिंदू मुसलमान की यहाँ पर जंग आपस में लग जाएगी तो पाकिस्तान बैठकर रोटियां और तमाशा देखेगा। तो यहाँ की पब्लिक ऐसी बेवकूफ़ नहीं है, ये सबको पता है क्या है क्या नहीं। तो उनके मुंह पर चमाचा लग भी चुका है और लगेगा भी, क्योंकि ऐसी कोई हमारे हिंदुस्तान के अंदर ऐसा आइन किसी मुल्क का नहीं है जितने हमारे हिंदुस्तान का आइन है। चाहे कोई दाढ़ी रखे, चाहे टोपी लगाए, चाहे चोटी रखे, जो मर्जी रखे, इसमें अपनी आज़ादी है। जो अपना दिल कहता है वो इस्तेमाल कर सकता है। लेकिन उनकी तरह तो नहीं है, भूख से मर रहे हैं, पानी बंद किया, सांस बंद हो रही है। उन बदबख्तों को शर्म नहीं आई यहाँ पर आकर हमारे मतलब मेहमानों को मारना? कालू, कितने लोग हैं, अगर मैं आपसे जानना चाहूँ, कितने मुस्लिम हैं? आपको भी लगता होगा क्योंकि आप भी जुड़े रहे हैं काफी, आप भी मदरसा चलाते हो। कितने लोगों को कलमा पढ़ना आता है मुस्लिम? देखो मुसलमान जो है, कई लोग जो है जिनको कलमा नहीं भी आता है, कई लोग मुसलमान ऐसे भी हैं जिनको कलमा का पता ही नहीं किया है। तो कुछ लोग हैं जो पढ़े लिखे हैं, जो कलमा को भी जानते हैं, नमाज को भी जानते हैं और इस्लाम को भी जानते हैं। जो अनपढ़ है उसको क्या पता है? तो ये जरूरी तो नहीं है जिन्हें जो कलमा पढ़ो। एक मुसलमान को अगर कलमा नहीं आएगा तो क्या उसको कत्ल कर देंगे? ये कौन सा इंसाफ है भाई? ये चीज़ नहीं है। अलबत्ता उनके मनसूफा जो था वो कामयाब नहीं हुआ। अल्लाह तबारक ताला ने उन पर लानत का हाथ डालना था, वो डाल दिया है, बस यही बात है। मेरे को एक चीज समझनी है आपसे कि जब ये लोग काम कर रहे होते हैं ग्राउंड पे, जैसे इन्होंने ये ऑपरेशन किया है, निहत्थे लोगों को शिकार बनाया है, तो पीछे से कैसे चल रहा होता है? पीछे पाकिस्तान में होता है कि कोई लोकल लोग होते, कैसे होता है ये? देखो पाकिस्तान में मैं तो गया नहीं हूँ, मुझे इस चीज़ का पता नहीं है, लेकिन मैं ये चीज़ कहता हूँ कि ऐसी मेरी ज़िंदगी में मैंने ऐसी पहली बार ही ऐसा सुना है और ऐसा मेरी ज़िंदगी में आज तक नहीं हुआ है जो सैवलों के साथ ऐसा होता है किया जो। अब एक बात और जानना चाहूंगा आपको, जो लोकल स्पोर्ट की बात कही जा रही है कि लोकल लोग भी इसमें शामिल हो सकते हैं, हुआ होगा ऐसा, तो कैसे देखते हो आप उसको? लोकल लोग ऐसे मदद करते हैं? जैसे लोगों का रुझान मैंने कश्मीर में देखा, हड़ताल की उन्होंने, सोग मनाया, तो मुझे उम्मीद नहीं लगती है।
تو اب کیا کہہ سکتے ہیں اس چیز میں؟ انسان کیا کیا کسی کو کہہ سکتا ہے جنہیں ہو سکتا ہے یا نہیں ہے لوکل. یہ تو میں یہ بھی نہیں کہہ سکتا ہوں ہے، یہ بھی نہیں کہہ سکتا ہوں جو ہے. دونوں چیزوں کو میں اس کا میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں. تو وہاں تو پہاڑی علاقہ ہے، تو اس بارے کا مجھے پتہ نہیں ہے پورا اتنا. میں اس علاقے کا واقف بھی نہیں ہوں کیسا ہے کیا. اب دیکھنے پہ ہوتا ہے ڈیپینڈ. آپ یہاں پہ ہو اور جموں کشمیر میں پچھلے کچھ دنوں میں دیکھا گیا کچھ سالوں میں حالات کافی سدھرے ہیں، کافی چینج آئی ہے. بالکل بالکل بالکل. اس میں آئی کہ ملٹنسی تو بالکل ختم ہو گئی تھی، جو پتھر بازی تھی وہ ختم ہو گئی تھی. بڑی آرام کی زندگی ہم گزار رہے تھے، لیکن جو حرکت آئی اس نے دل پر چوٹ دی ہے بس. یہاں پہ جو سویدھائیں مل رہی ہیں کس طرح کی سویدھائیں مل رہی ہے، کیا کیا مل رہا ہے آپ کو یہ بتائیں. ہم سب کچھ مل رہا ہے، ہمیں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. سب سے بڑی بات ہے ہم آزاد ملک میں ہیں. ابھی میں دلی جاؤں گا مجھے کوئی نہیں روک سکتا. میں جاؤں گا مجھے کوئی نہیں روک سکتا ہے. میں اپنی مرضی سے جاؤں گا. تو باقی کے ملکوں میں تو ہے ہی نہیں ہے نا ایسا کام. جس بندے نے یہ کام کیا ہے، لوگوں کو مارا، نرجوش لوگوں کو مارا، یہ انسان ہے ہی نہیں. اس کو انسان کا درجہ دے ہی نہیں سکتا ہوں. آپ بولتے ہیں مسلمان کہاں ہے؟ یہ مسلمان کا یہ کام نہیں ہے. ہمارے مسلمان کا یہ کام ہے اگر کوئی بھی لڑائی ہو، عورت بوڑھے بچوں کو جو تمہارے ساتھ لڑنا نہیں چاہتا ان کو مت چھوڑ دو. یہ کون سا طریقہ جو آئے ان کو بیچاروں کو قتل کر دیا؟ یہ طریقہ نہیں ہے. کل اگر ہندوستان اور پاکستان کے بیچ میں جنگ ہوتی ہے جی ساتھ دو گے؟ میں سب سے پہلے ہوں گا، پہلے نمبر پر، سب سے پہلے نمبر پر. سمجھے نہیں؟ سب سے پہلے نمبر ہوں گا میں. کیا کرو گے؟ جو بھی میرے سے ہو سکا میں کروں گا. جو مجھے گورنمنٹ کہے گی میں اس سے 1 نمبر آگے چلوں گا. اگر مجھے بولیں گے 10 نمبر چلو میں 11 نمبر چلوں گا. وہ 11 کو بولیں گے میں 12 نمبر چلوں گا. میں چلوں گا سب سے پہلے. پاکستان کو منہ توڑ جواب دینا. منہ توڑ جواب دیں گے. یہ میری بات بھی جو ہے پاکستان کے لیے یہ بھی منہ توڑ جواب ہے. اس کو شرم نہیں آئی مہمان لوگوں کو آ کر قتل کرنا؟ یہ شرم کی بات ہے. شیم ہے اس کے لیے یہ. تو میں نریندر مودی سے اپیل کرتا ہوں سیدھا جنگ کرو ان کے ساتھ. جنگ کرنے سے بغیر اور کوئی حال نہیں ہے. بس یہی بات ہے میری. جنگ میں ساتھ ہو؟ ہاں بالکل ساتھ ہوں میں. سب سے آگے چلوں گا. کالو جس طرح سے یہ پوری گھٹنا ہوئی ہے، کہا گیا کہ کلمہ پڑھو اور باقی سب چیزیں کرو، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ دیکھو میں آپ سے آپ کے چینل سے میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں. سب دنیا سنتی ہوگی خیر ہماری بات کو بھی. ان کا میرے ذہن میں تو میرا اپنا دماغ ہے جو یہ ہے کہ انہوں نے بولا تم کلمہ پڑھو یہ ایسے کرو تب مارا ان کو. لیکن کیوں کہ ہندو مسلمان کی یہاں پر جنگ آپس میں لگ جائے گی تو پاکستان بیٹھ کر روٹیاں اور تماشا دیکھے گا. تو یہاں کی پبلک ایسی بیوقوف نہیں ہے، یہ سب کو پتا ہے کیا نہیں. تو ان کے منہ پر چماچا لگ بھی چکا ہے اور لگے گا بھی. کیونکہ ایسی کوئی ہمارے ہندوستان کے اندر ایسا آئین کسی ملک کا نہیں ہے جتنے ہمارے ہندوستان کا آئین ہے. چاہے کوئی داڑھی رکھے، چاہے ٹوپی لگائے، چاہے چوٹی رکھے، جو مرضی رکھے، اس میں اپنی آزادی ہے. جو اپنا دل کہتا ہے وہ استعمال کر سکتا ہے. لیکن ان کی طرح تو نہیں ہے. بھوک سے مر رہے ہیں، پانی بند کیا سانس بند ہو رہی ہے. ان بدبختوں کو شرم نہیں آئی یہاں پر آ کر ہمارے مہمانوں کو مارنا؟